अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। मुल्क के मारूफ यूट्यूबर मौलवी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को जी गिरफ्तार कर लिया गया है। किस वजह से गिरफ्तार किया गया है? ऐसे कौन से हकाइक हैं जो नहीं बताए जा रहे या आपके नॉलेज में नहीं है? कौन सी जेल में मुंतकिल किया गया है? मुकदमा क्या है? दफात क्या है? किसकी जानब से गिरफ्तार किया गया है? इस हवाले से इस वीडियो के अंदर हमने तफसील से बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स के अंदर अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले इस बात की वजाहत कुछ लोगों को अजीब लगेगा, मैंने ये क्यों कहा कि यूट्यूबर मौलवी जो मिर्जा साहब के चाहने वाले हैं उनको लगा होगा मैंने उनकी तौहीन की है। देखिए, यूट्यूबर मौलवी मिर्जा साहब का क्या कैरियर है? मिर्जा साहब ने अपने कैरियर का आगाज यूट्यूब से किया। अब मिर्जा साहब को मुफ्ती तो है कोई नहीं, ना कोई आलम दीन है कि बंदा कहे कि बहुत बड़े आलम दीन है या मुफ्ती आजम है या इवन मुफ्ती ही है। वो अपने नाम के साथ इंजीनियर लगाते हैं। और आपको पता है कि इंजीनियर पाकिस्तान के अंदर जिसको कोई रोजगार नहीं बनता, फिर वो कोई पीर बन जाए, कोई मौलवी बन जाए, फिर ये उसकी अपनी मर्जी है। तो लिहाजा यूट्यूब से उन्होंने कैरियर का आगाज किया और यूट्यूब पर अभी भी वो अपना वीलॉग भी करते हैं, अपनी चीजें भी और तनकीद भी, पॉडकास्टें भी, सारा सिलसिला उनका सोशल मीडिया से ही जुड़ा हुआ है। और आजकल वैसे भी यूट्यूबर्स के गिर्द घेरा तंग है। डक्की भाई मुल्क के एक और मारूफ यूट्यूबर, उनको चंद दिन पहले जब वो बैरून मुल्क से पाकिस्तान आ रहे थे तो FIA के साइबर क्राइम सेल की जानब से उन्हें गिरफ्तार किया गया था कि आप ये जो बैटिंग एप्स हैं, ये जुए वाली एप्स हैं, वो प्रमोट कर रहे हैं। बहरहाल मिर्जा साहब क्योंकि अब आलम दीन भी हैं, कोई उनसे इख्तिलाफ करे, कोई इख्तिलाफ करते भी हैं लोग के वो जो सियासी मामला के अंदर पंगेबाजी करते हैं और वो एक बड़ा बोल्ड उनका स्टांस होता है। जो इंफॉर्मेशन आई है सबसे पहले मैं आपके सामने वो रख लूं। खबर है मारूफ मजहबी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को जेलम से गिरफ्तार कर लिया गया है। जराये के मुताबिक गिरफ्तारी के वक्त पुलिस की भारी नफरी और सख्त सिक्योरिटी मौजूद थी। मिर्जा मोहम्मद अली को हिरासत में लेने के बाद जेलम की डिस्ट्रिक्ट जेल में मुंतकिल कर दिया गया है। जराये का कहना है कि इन्हें 3 MPO, ये जो 3 MPO है, अमनो अमान के अंदर जो मसला हो तो वो एक MPO के तहत फौरी तौर पे हफाजती तहवील में ले लिया जाता है ना, तो 3 MPO के तहत मिर्जा साहब को गिरफ्तार किया गया है। उनकी अकेडमी को भी सील कर दिया गया, यानी जो अकेडमी जहां पे बैठ के वो दर्स देते हैं, वीलॉग करते हैं, यूट्यूब की पॉडकास्टें करते हैं, उसको भी सील कर दिया गया है। जबकि बताया जा रहा है जबकि बाज रिपोर्ट्स के मुताबिक कार्रवाई नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी NCCIA ने की है। इन्हें जेलम के मशीनी मोहल्ला से वाकई अपनी अकेडमी से हिरासत में लिया गया। तो ऐसा क्योंकि डेवलपिंग स्टोरी है ना, अभी जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं रात के 1:15 बजे हुए, डेवलपिंग स्टोरी है। 2 इस वक्त राय, एक ही है कि 3 MPO के तहत गिरफ्तार किया गया है, जेलम की जेल मुंतकिल किया गया है। दूसरा यह है कि FIA के साइबर क्राइम सेल की जानब से उन्हें हिरासत में लिया गया। मामला क्या है? मामला है बड़ा सेंसिटिव, मजहबी मामला है और मैं क्योंकि आलम दीन नहीं हूं तो हमें इंतहाई एहतियात से इस तरह के मामला जो तौहीन मजहब वाले हों, और पाकिस्तान में एक खास ट्रेंड भी है, बाज लोगों को तो वैसे ही तौहीन मजहब का वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी हमने मुकदमात देखे, लेकिन ये जो मिर्जा साहब पर बज़ाहिर इल्जाम है, चाहे इनकी जानब से लगाए गए हैं, इन पर जो लगे हैं वो बड़े सेंसिटिव है। मुख्तलिफ इलाकों के अंदर एहतजाज की कॉल दे दी गई थी, मुख्तलिफ उलमा, मुख्तलिफ जो है वो बड़े सेंसिटिव सा मामला है। वो मिर्जा साहब की गिरफ्तारी का मामला भी, उनके खिलाफ जो है वो एहतजाज की भी कॉलें हो रही थी। आपने देखा था कि इस्लामाबाद के अंदर चंद दिन पहले जब मदनी मस्जिद को गिराया गया था, शहीद किया गया था, उस वक्त भी उलमा सड़कों पर आए थे और वो भी बड़ा सेंसिटिव मामला था, उस पर भी हमने बड़े एहतियात से काम लिया था। अब जो फतवा जारी हुआ है कि किस वजह से जो फतवा जारी हुआ है जिस पर दस्तखत है मोहम्मद अशरफ आसफ जलाली साहब के और उनकी मोहर भी लगी हुई है, वो मोहर वाला जो फतवा है वो सबसे पहले मैं आपके सामने रख लूं, फिर जो मजीद हकाइक इस केस से जुड़े हुए वो आपके सामने। हुक्मरान बाला और हफाज पाकिस्तान के सालार के नाम खुसूसी पैगाम मिर्जा जेलमी के खिलाफ शरई फतवे का खुलासा। मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी नामी शख्स का एक क्लिप मुझे सुनाया गया जिसके अल्फाज के लिहाज से मुझसे शरई फतवा तलब किया गया, जिस वीडियो में मेरे मुशाहिदे के लिहाज से ना तो डबिंग है और ना ही कोई कटिंग की गई है। इस क्लिप में मिर्जा जेलमी ने वाज़ह तौर पर
خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ کے بارے میں ایک لفظ بولا ہے جو رسول اللہ کی 100% انتہائی بڑی توہین ہے. کوئی مسلمان جب حضرت محمد مصطفیٰ کے بارے میں ایسا لفظ بولے اجتماعی طور پر وہ کافر اور مرتد ہو جاتا ہے. اس نے کرسچنز کا حوالہ دے کر کہا کہ وہ رسول اللہ کو معاذ اللہ اس طرح کہتے ہیں. یعنی بڑے احتیاط سے انہوں نے کام لیا ہے کہ وہ جو کرسچنز کے بارے میں الفاظ استعمال کیے گئے وہ الفاظ بھی انہوں نے اپنے فتوے میں استعمال کی، جو کہ بڑی اچھی بات ہے. رسول اللہ کے بارے میں اس طرح کی ہماری تو زبانیں کٹ جائیں کہ ہم اس طرح کے الفاظ استعمال بھی کریں. اچھا، کہتے ہیں اگر کرسچنز میں سے بطور فرض معاذ اللہ کوئی ایسی گستاخی کر بھی رہا ہو تو کسی مسلمان کے لیے پھر بھی جائز نہیں کہ وہ اس کو اپنی طرف سے بیان کرے یا کسی شرعی مسئلے کی وضاحت میں اس گستاخی کو کوٹ کرے. یہ بھی توہین رسالت اور کفر ہے. یاد رکھیں، محمد علی جیلمی نامی شخص نے سارے انبیاء رسول افضل حضرت محمد مصطفیٰ کی طرف سے جس لفظ کی نسبت کی وہ اتنی بڑی گالی ہے کہ سن کر آپ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. نقل کفر نباشت لفظ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ دجال ہے. استغفر اللہ. یہ اتنی بڑی گستاخی ہے کہ اس کے قائل کے خلاف 295 وہ جو یوٹیوبر رجب بٹ کے خلاف بھی وہ ہوا تھا مطالبہ 295 لگائی جائے کہ دفعہ 100 مرتبہ FIR کاٹ کر اسے سزا دیں تو پھر بھی تھوڑی ہے. اسلامیہ نے پاکستان کا حکومت سے مطالبہ ہے کہ حکومت فوری طور پر 295 کے تحت اسے گرفتار کر کے اسے انجام تک پہنچائے. جبکہ ایک اور جو اطلاع سامنے آئی ہے کہ یہ جو مرزا صاحب نے کرسچین کمیونٹی کے حوالے سے دعویٰ کیا تھا، تمام کرسچنز لوگوں نے جو ذمہ دار لوگ ہیں انہوں نے اس کی تردید کی ہے کہ بے شک ہمارے نبی نہیں ہے، مسلمانوں کے نبی ہیں پرافٹ محمد پیس بی اپان. ہم نہیں کہہ سکتے، ہم یہ جرات نہیں کر سکتے، ہم کسی کی دل آزاری نہیں کرتے. جو بیان ہے کیونکہ یہ بڑا سینسٹیو ہے، بار بار کروں یہ سینسٹیو معاملہ ہے. صرف یہ آپ کی معلومات کے لیے چیزیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں جو معلومات سامنے. ابتدائی اطلاعات کے مطابق انجینئر محمد علی مرزا کو جیلم سے 3 MPO کے تحت حفاظتی تحویل میں لیا گیا. مرزا نے چند دن پہلے ایک پوڈ کاسٹ کے اندر گستاخانہ جملے مسیح کمیونٹی سے منسوب کیے تھے، لیکن اس پر پاکستان کی مسیح برادری کے تمام بڑے مذہبی رہنماؤں نے کھل کر اعلان کیا کہ یہ جملے جھوٹ ہیں، ہم نے کبھی ایسا نہیں کہا، نہ ہماری کمیونٹی کا یہ نظریہ ہے، نہ ہمارا دین اور مذہب اس کی اجازت دیتا ہے. اس کا مطلب صاف ہے کہ گستاخی مسیح برادری نے نہیں کی بلکہ یہ جملے مرزا صاحب نے خود گھڑے ہیں. تو یہ اس وقت سوشل میڈیا پر اس طرح کے دعوے ہو رہے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی ہوا ہے مسیح کمیونٹی کو قربانی کا بکرا بنایا گیا. اور آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر بے شمار اور بھی ایسی کمیونٹیز ہیں جن کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. پاکستان کے اندر اقلیتیں میں نہیں کہہ رہا محفوظ نہیں ہے، پوری دنیا جانتی ہے نا. زبردستی ان سے کنورٹ کروانا، سکھ ہو جائیں، ہمارے ہندو بھائی ہو جائیں، مسیح برادری ہو جائے، دیگر بہت سارے ایسے جو دیکھیں نا. جب پاکستان آزاد ہوا تھا اس وقت کیا پاکستان میں اقلیتیں تھیں، ان کا کیا یعنی ریشو تھی، اور اب کتنی رہ گئی اور کتنے پاکستان چھوڑ کر لوگ جا چکے ہیں. تو یہ بڑا سینسٹیو معاملہ ہے. ظاہر ہے اس پہ جتنی بات کم کی جائے اتنی کم ہے، لیکن ظاہر ہے امن و امان جو اگرچہ مرزا صاحب جو ہے وہ بڑے سمجھے جاتے تھے کہ مرزا صاحب بڑے منظور نظر ہیں، یہ اس طرح کی چیزیں ان کے حوالے سے دعوے ہوتے تھے کہ وہ جو کہتے ہیں وہ ایک خاص پاکستان کے سیاسی جماعت کے حوالے سے بھی ان کا جو ایک تھا بغض تھا، وہ بھی بڑا بغض کہہ لیں، یا جو ان کا ایک نظریہ تھا وہ بڑا واضح تھا. سیاست کے اندر انہوں نے پنگے بازی لینی، کسی مولوی کو انہوں نے للکار دینا، کسی مولوی نے آ کے ان کو للکار دینا. یہ سلسلہ ایک لمبے عرصے سے چلتا ہوا آ رہا تھا اور مرزا صاحب کے حوالے سے تاثر یہی تھا کہ ان کے پیچھے بڑی کوئی طاقتور شخصیات ہیں. بہرحال اب کیونکہ امن و امان کا ایشو تھا، یہ مسئلہ بہت زیادہ خراب ہو سکتا تھا. مرزا صاحب کو لے کر پاکستان میں احتجاجی صورتحال بھی بن سکتی تھی، اور یہ توہین مذہب ایک سینسیٹیو معاملہ ہے. تو پاکستان کے اداروں نے اس میں بڑا پوزیٹیو کردار ادا کیا ہے. یہ مرزا صاحب کے حق میں بھی بہتر ہے، چاہے FIA نے گرفتار کیا ہے، چاہے 3 MPO کے تحت انہیں حفاظتی تحویل میں لیا گیا ہے. تو یہ جو امن و امان کا مسئلہ بنا تھا اس کے لیے بہتر ہے، اور خود مرزا صاحب کے حق میں بھی بہتر ہے. ہم آپ کو اس سوال سے مزید بھی آگاہ کرتے رہیں گے. پاکستان زندہ باد.